मैनू शौक मदीने। जब कोई भारत में उठा नहीं सकता तो राजा के बसाए हुए मुसलमान भी भारत से कोई भगा नहीं सकता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो नबी के दीवानों में पड़ोसियों की बात कर रहा था। लास्ट बात सुन ले, पड़ोस को कहते हैं। देखो, यतीम का दिल न दुखना चाहिए, किसी बेवा का दिल न दुखना चाहिए। हमारा मिजाज कितना मिजाज है, हमारा मिजाज तो और मिजाज है। हम तो अगर कोई चीज देते तो उसमें लालच से देते कोई चीज, अल्लाह की रजा के लिए दिया करो। अगर बेवा को कोई चीज देते हैं तो मेरी कौम उसके जिस्म की तरफ तकती है। बच्चों को कोई चीज देखते हैं तो हमारी कौम उसके जिस्म की तरफ तकती है। नबी के दीवानों, लालच मदद करो, देखो क्या होता है। आओ, एक अल्लाह का वली हज करने जा रहा था, चलते चला जा रहा, चलते जब मक्का शरीफ एक मंजिल दूर रह गया, यानी एक दिन का रास्ता रह गया, चलते पैदल चल रहा था। चलते जब मक्का शरीफ एक दिन का दूरी पर रह गया तो उसने कहा यही ठहर जाओ, सुबह इंशाल्लाह मक्का शरीफ पहुंचे। जब वहां ठहरे तो उस अल्लाह के वली ने देखा कि एक छोटी सी बच्ची अपने घर से निकलती है। उसके कपड़े फटे हुए थे, उसके बाल बिखरे हुए थे। वो छोटी सी बच्ची घर से निकलती है, दौड़ती घर के बराबर कूड़ी पड़ी हुई थी, जहाँ कूड़ी पड़ी। उस कूड़ी के करीब गई और बाहर से एक परिंदा मरा हुआ था, मिसाल के तौर पर मुर्गी मरी हुई पड़ी। उस बच्ची ने उसको उठाया और उसके ऊपर गर्द जमी हुई थी उसको झाड़ा और बगल में दबा के घर की तरफ भागने लगती है। वो मुसलमान जो दूर बैठा था वो दौड़ के गया। जाने के बाद उसने देखा बच्ची ने क्या उठाया, दौड़ते बच्ची के पीछे दौड़ा। दौड़ने के बाद जब घर पहुंचा तो देखा उस बच्ची के हाथ में मरी हुई मुर्गी थी। उसमें कीड़े पड़ रहे थे, उसके जिस्म को कीड़े खा रहे थे। कई दिन से वो मुर्गी घूरे पे पड़ी सड़ रही थी। कई दिन से उसमें सरारदार बदबू आ रही थी। बच्ची ने वो मुर्गी उठा के अपने हाथ में दबाई हुई थी। वो अल्लाह का वो नेक मुसलमान अल्लाह का वली घर में पहुंचा और बच्ची से कहता है, ए बच्ची तू इसका क्या करेगी? बच्ची की आंखों में आंसू आ गए और बच्ची ने कहा, मैं इसके परों को दूर करूंगी और मैं इसके कीड़ों को साफ करूंगी, धो कर मैं इसकी बदबू को दूर करूंगी और मैं इसको पकाऊंगी। उस मुसलमान ने कहा, तुझे पता नहीं है मुर्दार मुसलमान के लिए हलाल नहीं है, मुर्दार मुसलमान के लिए हराम है। उस बच्ची ने कहा, हाँ मैं भी जानती हूँ, मेरे मुस्तफा की हदीस है मुर्दार मुसलमान के लिए जायज नहीं है। लेकिन उस छोटी सी बच्ची 6-7 साल की बच्ची ने उस मुसलमान का हाथ पकड़ा और अपने कमरे में लेके गई तो उसने देखा एक 3 साल का बच्चा जमीन पे पड़ा हुआ एनिया रगड़ के पानी मांग रहा था, एनिया रगड़ के खाना मांग रहा था। बच्ची ने उस मुसलमान के पैरों को पकड़ के कहा, ये मेरा भाई 5 दिन से इसने कुछ नहीं खिलाया, 5 दिन से इसे किसी ने कुछ नहीं दिया। मेरे पड़ोसी खुद खाते हैं, मेरे घर में कोई नहीं देता, मेरे पड़ोसी खुद खाते हैं। आज तक हमसे किसी ने नहीं पूछा तेरे घर में कुछ बना नहीं बना। आज मेरा भाई की जान होठों पर आ गई है, एनिया रगड़ रहा है। आज मैं वही मरी हुई मुर्गी उठा के लाई हूँ। कई दिन से देख रही हूँ मुर्गी पड़ी हुई सड़ रही थी, लेकिन आज बर्दाश्त नहीं हुई। सड़ी हुई मुर्गी को उठा के लाई हूँ। इसका गोश्त बनाऊंगी, इसके कीड़ों को दूर करूंगी, इसकी बदबू को दूर करूंगी और पकाने के बाद इतनी खुद खाऊंगी कि मेरी जान बच जाए। इतना अपने भाई को शोरबा पिला दूंगी जिससे मेरी भाई की जान बच जाए। मुसलमान ने सुना, कांपने लगा, आंखों से आंसू बहने लगे। मुसलमान की सिसकियां बन गई। उसका गुलाम साथ में था। मुसलमान ने गुलाम से पूछा, बोलो यहाँ से मक्का कितनी दूर है? उसने कहा एक दिन की मंजिल है, 1 दिन में पहुंच जाएंगे। उसने कहा यहाँ से हर वापसी का किराया कितना लगेगा? उसने कहा 500 रुपए। कहा तेरे पास कितने रुपए हैं? उसने कहा 6000 रुपए। उस इंसान ने कहा 5500 रुपए इस बच्ची को दे दे, 500 रुपए किराए के लिए रख ले, चल हम यहीं से लौट के घर चलते हैं। उस गुलाम ने अपने आका का हाथ पकड़ के कहा, आका क्या हज नहीं करोगे? क्या तवाफ नहीं करोगे? क्या सुनहरी छालियों के सामने मुस्तफा पे दुरूद नहीं पड़ोगे? उस मुसलमान ने जवाब
सामने सुनहरी चालियों को पकड़ कर सलाम पढ़ूंगा, जब मैं हजर अस्वद को बोसा दूंगा, जब मैं खाने काबा को पकड़ के चूमूंगा, जब पता मकाम इब्राहिम पर नमाज पढ़ूंगा, उस वक्त मेरे रब ने मुझसे सवाल कर लिया, बोल तू यहाँ तवाफ करने आया है? एक यतीम बच्ची मुर्दा उठा रही थी, तू यहाँ तवाफ करने आया है? यतीम बच्चे अपने घर में अपनी जान की बाजी लगाए हुए थे, तू यहाँ या रसूलल्लाह हमारे गोश्त जिंदाबाद। मेरे रब ने मुझसे सवाल कर लिया, बोल तू यहाँ काबे का तवाफ करने आया है और देख तू हजर अस्वद चूमने आया है? बोल बच्चियां भूखी मर रही थी, बोल नोट बंदी भूखी मर रही थी, बोल मेरा बंदा एलिया रगड़ रगड़ के भूखा तड़प रहा था। उस वक्त मैं रब को क्या जवाब दूंगा? चलो घर चलते हैं, अगर किस्मत में हज हुआ अल्लाह घर बैठे हज का सवाब दे देगा। उसे 5500 रुपए दिया और वहीं से वापसी हो गया। एक दिन दूर रह गया था काबा, अगर हम और तुम होते तो भाड़ में जाओ यतीम, भाड़ में जाओ बेवा, हमें तो काबे का तवाफ करना है। लेकिन रब से डरने वाले मुसलमान थे, रब से डरने वाले मुसलमान थे, कुरान पे अमल करने वाले मुसलमान थे, मुस्तफा की सुन्नतों पे अमल करने वाले मुसलमान थे। 5500 रुपए उस यतीम बच्ची को दिए और वहीं से वापसी हो गए। बच्ची अपना काम करने लगी। जब वो घर पहुंच गया और जब तमाम लोग हज करके वापसी आते हैं, लौट के जब वापसी आते हैं, उसने सोचा हज करने तो गया नहीं था, चलो हाजियों से मुलाकात करके आओ। हम लोग भी जाते हैं हाजियों से मुलाकात करने। मुसाफा करता था, कहता था हाजी साहब हज मुबारक हो, उधर से हाजी साहब कहते थे तुम्हें भी हज मुबारक। हज नहीं गया, काबा नहीं पहुंचा, मदीने नहीं पहुंचा, एक मंजिल दूर से पलट आया यतीम की मदद करके, यतीम बच्चों की मदद करके पलट आया। और हाजी साहब के पास जाता, हाजी साहब हज मुबारक हो। उधर से वो कहता हाजी साहब तुम्हें भी हज मुबारक हो। वो कहता मैं तो गया नहीं। कहते कैसी बात कर रहे हो, मैंने तो तुम्हें काबे का तवाफ करते देखा। दूसरे के पास गया, हाजी साहब हज मुबारक हो। उसने कहा आपको भी मुबारक हो। कह रहा मैं तो गया नहीं। कहता तुम कह रहे हो नहीं गया था, मैंने तो मीना में देखा। तीसरे के पास गया, हाजी साहब मुबारक हो। कहा तुम्हें भी हज मुबारक हो। मैं तो तुम नहीं गए, मैंने तुम्हें अरफात में रोते हुए देखा था, मैंने मदीने में सुनहरी जालियों के सामने सलाम पढ़ते देखा था, मैंने तुम्हें सफा मरबा पे दौड़ के देखा था। परेशान हो गया, मैं तो गया नहीं। लोग कहते किसी ने मीना में देखा, किसी ने अरफात में देखा, किसी ने मुज़दलिफा में देखा, किसी ने तवाफ करते देखा, किसी ने हजर अस्वद से चूमते देखा, किसी ने सफा मरबा पे दौड़ते देखा। रात को घर गया, रोते रोते सो गया। मुस्तफा की ज़ियारत होती है, मेरे नबी फरमाते हैं मेरे उम्मती क्यों रो रहा है? या रसूल अल्लाह हज करने नहीं गया? तमाम हाजी कहते हज मुबारक हो, हज मुबारक हो। मेरे नबी ने उठा के सीने से लगा के कहा तूने एक यतीम की मदद की थी, अल्लाह इतना खुश हुआ, एक फरिश्ते को तेरी हम शक्ल पैदा किया और उसे हुक्म दिया काबे का तवाफ कर। 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 50 साल नहीं, क़यामत तक वो हज करता रहेगा। अल्लाह ताला उन हजों का सवाब तुझे अता फरमाता है। या रसूलल्लाह जिंदाबाद। अल्लाह या रसूलल्लाह। कभी हमने देखा अपने पड़ोसियों को झांक के? कभी नहीं देखा। मुर्गे खाने वालों, बिरयानी उड़ाने वालों, अच्छे अच्छे खाने खाने वालों, अब हम जाते हैं ईद की शॉपिंग करने के लिए, हम मांगते हैं भाई 5000 का लाओ, 10,000 का लाओ, 20,000 का लाओ, जितने का लाओ तुम्हारी मर्जी है। लेकिन एक बार झांक के देखा करो पड़ोस में कोई यतीम ऐसा है कि नहीं? कोई ऐसा तो नहीं है कि जिसका बाप ना हो, कोई ऐसा तो नहीं है जिसकी माँ ना हो, कोई ऐसा तो नहीं है बेचारा बहुत गरीब हो। तो एक अब 5000 का नहीं लाओ तो 500 का उसके लिए ले आओ। हो सकता है अल्लाह ताला उस 500 की बरकत से 5000 भी अपनी बारगाह में कबूल करे। सुभान अल्लाह। गरीबों की मदद करो, पड़ोसियों का ख्याल रखो। इसी का नाम तो इस्लाम है, इसी का नाम तो इस्लाम है। हमने इस्लाम समझा ही नहीं इस्लाम क्या है। एक इमाम आज़म, हम हनफी हैं, हनफी है कि नहीं है? जी। अरे कैसे बोल रहे थे? हम हनफी हैं, हनफी सुन्नी हैं।
امام اعظم کے ماننے والوں کو امام اعظم ابو حنیفہ کے ماننے والوں کو حنفی کہتے ہیں. ان کا طریقہ سمجھو, ان کا طریقہ کیا ہے. آپ کے پڑوس میں ایک موچی رہتا تھا. موچی جانتے ہو جو جوتی وغیرہ سیتا ہے اس کو موچی بولتے ہیں. دن بھر کام کرتا اور شام کو مچھلیاں لے کے آتا اور شراب پیتا, تو وہ مچھلیاں بناتا. اس کی مولی جو تھی امام اعظم کے گھر میں پوری رات شراب پیتا, مچھلیاں کھاتا, گندگی کی پھینکتا, اس مولی سے پیشاب کرتا, لیٹرین کرتا, پانی ڈال دیتا. امام اعظم کے گھر میں گرتی تھی گندگی. آپ روز جھاڑو سے اسے صاف کرتے تھے اور بالٹی میں بھر کے اور باہر جا کے پھینکا دے. کر لے گا کوئی ایسا؟ میں جانتا ہوں کہ میں بھی نہیں کر سکتا, آپ بھی نہیں کر سکتے, پر کچھ تو کردار نبھانا چاہیے, کچھ تو عادتیں اپنانا چاہیے. روز ایک دن پولیس پکڑ کے لے گئی اس موچی کو, پولیس پکڑ کے لے گئی. امام اعظم کو معلوم ہوا کہ میرے پڑوسی کو, حالانکہ وہ مسلمان نہیں تھا, وہ پڑوسی تھا, پڑوس میں رہتا تھا. پڑوسی کو پولیس پکڑ کے لے گئی. امام اعظم دوڑ کے گئے پولیس والے کے تھانے دار کے پاس اور ارشاد فرمایا میرے پڑوسی کو تم کیسے پکڑ کے لائے؟ اس نے کہا حضور یہ آپ کا پڑوسی ہے, بڑا مکار ہے. آپ نے فرمایا کیسا بھی صحیح ہے تو میرا پڑوسی, چلو چھوڑو اس کو. پولیس والوں نے اس کو چھوڑ دیا. آپ نے سواری کو اسے بٹھایا اور چل دیے. امام اعظم کو چہرہ دیکھ رہا رو رہا, امام اعظم کا چہرہ دیکھ رہا رو رہا ہے. کہتا آپ سے حضور وہ موری میری آپ کے گھر میں جو گر رہی ہے, میں گندگی پھینکتا ہوں, آپ کو تکلیف کیوں نہیں ہوتی؟ امام اعظم نے فرمایا تکلیف کیوں نہیں ہوتی ہے, پر میں نے یہ جھاڑو ایک بالٹی سے کام کے لیے رکھ لی ہے, اس میں جھاڑ کے بھر کے پھینک آتا ہوں. اس نے کہا حضور میں نے آپ کا کردار دیکھا ہے, آپ اتنی محبت کرتے ہیں, میں تو مسلمان بھی نہیں ہوں. جب کافروں سے مسلمان اتنی محبت کرتے ہیں تو مسلمان پڑوسیوں سے اتنی محبت کرتے ہوں گے. اور جب غلاموں کا کردار ایسا ہے تو مدینے والے مصطفیٰ کا کرتے غلاموں کا کردار ایسا ہے, مدینے والے مصطفیٰ کا کردار کیسا ہوگا؟ نبی کے دیوانوں کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو, کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا. لوگ چلے وقت کی رفتار کے پیچھے پیچھے, وقت چلتا ہے میرے سرکار کے پیچھے پیچھے. کس قدر کی شب ہجرت میں علی کی حیبت, سارے کفار تھے دیوار کے پیچھے پیچھے. اس نے اخلاق سے دشمن کو بنایا اپنا, دین پھیلا نہیں تلوار کے پیچھے پیچھے. اخلاق. آج ہمارا مزاج کیا؟ وہ پڑوسی کافر تھا اس کی مدد کرنے پہنچے. آج ہمارا مزاج یہ ہے ہم پڑوسی ہوتا ہے اسے پھنسوانے کی سوچتے, برباد کروانے کی سوچتے, کروانے کی سوچتے, چکروانے کی سوچتے, لٹوانے کی سوچتے. نبی کے دیوانوں اسلام یہ نہیں ہے کسی کو برباد کیا جائے, کسی کو پھنسوا دیا جائے, کسی کو لڑوا دیا جائے, کسی کو بھگوا دیا جائے. ارے اسلام یہ نہیں ہے کسی کو بھوکا رکھا جائے. اسلام یہ ہے کہ اپنے آگے کی روٹی اڑا کر کسی غیر کو کھلا دینے کا نام اسلام. بے شک سبحان اللہ. مسلمانوں کی آپس میں پیار سے محبت عام. اب جھگڑنے کا ٹائم نہیں ہے اور لڑنے کا ٹائم نہیں ہے. پوری دنیا اسلام کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. کوئی کہہ رہا اذان بند کرو, کوئی کہہ رہا مسجدوں کے مینار ختم کرو, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. کوئی آپس میں مت لڑو, خدا کے آپس میں مت لڑو. اب ایک ہو جاؤ, محبت سے ایک دوسرے کو سینے سے لگا لو. تم آپس میں لڑے دنیا مسجدیں گرانے لگی, تم آپس میں لڑے دنیا اذان پر پابندی لگانے لگی, تم آپس میں لڑے دنیا علماء کو کاٹنے لگی, تم آپس میں لڑے تمہاری دکانیں جلنے لگی, تم آپس میں لڑے تمہاری بچیوں کے نقاب کرنے لگے, تم آپس میں لڑے تمہارے کلمے پر پابندی لگنے لگی, تم آپس میں لڑے تمہارے قرآن سے 26 آیتوں کو نکالنے کی بات چلنے لگی. یہ کمزوری ہماری اور تمہاری ہے. لوگوں نے سوچا مسلمان آپس میں لڑ گیا, مسلمان آپس میں لڑ گیا. نہیں, اعلان کر دو باقی ہم میں کوئی بھی اختلاف ہو وہ اپنی جگہ ہے, اور اسلام کے لیے ہم کل بھی ایک تھے, اسلام کے لیے ہم آج. بے شک سبحان اللہ. ایک ہو جاؤ, ایک ہو جاؤ بس. اور نبی کے دیوانوں تم دیکھ نہیں رہے ہو, ابھی میڈیا سے جڑے ہوئے تم خبریں چل رہی ہیں, کہیں کچھ جہانگیر پوری میں کچھ ہو گیا, وہاں کچھ ہو گیا, یہاں کچھ ہو گیا. سب کچھ مسلمانوں کے ساتھ ہی ہو رہا ہے. کیوں ہو رہا ہے؟ تم آپس میں بٹ گئے, آپس میں تم لڑنے لگے. ہم ایک گاؤں کے مسلمان جب ایک رہ کے نہیں رہ سکتے, پورے دیش کے مسلمان ایک ہو کے کیسے رہیں گے؟ پورا دیش ایک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فیس بک پہ ایک کر رہے ہیں ہم, ایک ہو جاؤ, ایک ہو جاؤ. ابے فیس بک پہ ایک ہو رہا ہے, پڑوسی کو سینے سے لگاؤ, گاؤں والے گاؤں والوں کو سینے سے لگاؤ, محلے والے محلے والوں کو سینے سے
پہ سن لو آپ گوارا نہیں کریں گے بس پہ خیر العالم کر دوں گا زندگی ان کے نام کر دوں گا جو بھی دشمن ہے میرے آقا کا اس کا جینا حرام سبحان اللہ سبحان اللہ بس وہی کہہ رہا آج کی رات میں توبہ کر لو اور جو دلوں میں تمہارے بیٹھے ہوئے ہیں کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں اولاد ماں سے نہیں بول رہی ہے ماں اولاد سے نہیں بول رہی ہے باپ بیٹے سے نہیں بول رہا ہے بیٹا میں سب کو دعوت دے کے جا رہا ہوں آج کی رات میں کسی کی جو غلطیاں ہو سب معاف کر دو ایک دوسرے کو سینے سے لگا دے کہہ دو میں نے مصطفیٰ کے لیے معاف کر دیا اللہ کی قسم تم ساری غلطیاں معاف کر دو کل میدان محشر میں جب پہنچو گے تو میرے مصطفیٰ چادر میں چھپا کے کہہ دیں گے جا میں نے اس رات کے صدقے میں تجھے معاف ہاتھ اٹھا کے بتاؤ انشاءاللہ کون کرے کچھ دبا کے اٹھا رہے ہیں میں دیکھوں کہ نہ دیکھوں پر میرے نبی دیکھیں لیکن نہیں میں اپنے لیے کچھ نہیں کر رہا ہوں اپنے کنبے کے لیے کچھ نہیں مانگا اپنے قبیلے کے لیے کچھ نہیں مانگا اپنی جیب کے لیے سوال نہیں کر رہا ہوں اگر سوال کر رہا ہوں تو مصطفیٰ کی امت کے لیے قرآن کے لیے سوال کر رہا ہوں اذان کے لیے سوال کر رہا ہوں نبی کے دیوانوں کا میدان محشر میں جب اٹھو گے نا تو اللہ تم سے سوال کرے گا بتاؤ مسلمان بتاؤ جب قرآن کی عظمت تقدس کو لوٹا جا رہا تھا تب کیا کر رہے ہیں بولو سمجھ رہے ہو میری بات اللہ سوال کرے گا میں تمہیں آج بتا کے جا رہا ہوں اللہ سوال کرے گا میدان محشر میں بولو جب اذان پر پابندی لگ رہی تھی تم کیا کر رہے تھے بولو جب قرآن کی 26 آیتوں کو نکلنے کی بات چل رہی تھی تم کیا کر رہے تھے بولو جب بچیوں کے نقاب چھینے جا رہے تھے تم کیا کر رہے تھے بولو جب مسجدوں کو گرایا جا رہا تھا تم کیا کر رہے تھے بولو جب قرآن کی عظمت ٹوٹی جا رہی تھی تم کیا کر رہے تھے بولو جب صحابہ کو گالی دی جا رہی تھی تم کیا کر رہے تھے بولو جب اولیاء کے خلاف آواز اٹھ رہی تھی تب تم کیا کر رہے تھے تو ہم کہیں گے ہم آپس میں کنبہ لڑ رہے تھے قبیلہ لڑ رہے تھے آپس میں ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے ہم فیس بک پہ پوسٹ کر رہے تھے ہم واٹس ایپ پہ پوسٹ کر رہے تھے آپس میں ہم ایک دوسرے سے دعا سلام بند کیے بیٹھے تھے ارے اللہ سوال